बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीमिल अमीन व अला आलिहि त्वय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिल हादीनिल महदीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र एहसान है कि हमें उसने दुनिया के अंदर मबूस फरमाया और हमको तरह तरह की नेमतें अता फरमाई। और हम अपने वजूद ही को देखें, हम अपने पाए सुबात को देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बेहतरीन चीज़ें अता फरमाई। आँखें हमारी बहुत बड़ी नेमत हैं, हालांकि करोड़ों अनगिनत लोग दुनिया के अंदर अंधे हैं। खुदा का शुक्र एहसान है कि उसने हमें आँखें तो अता फरमाई, कान हमें सुनने के लिए अल्लाह ने अता फरमाए, समाअत करने के लिए अता फरमाए। दुनिया के अंदर करोड़ों लोग ऐसे हैं जो सुन नहीं सकते। ज़बान अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता फरमाई, जिससे हम कुरान करीम की तिलावत भी करते हैं, दीन की बातें भी करते हैं, बुरी बातें भी हो सकती हैं और गालियाँ वगैरह भी लोग देते हैं इसी ज़बान से, और वायदा करके उसको खिलाफ भी करते हैं इसी ज़बान से, मिलत इस्लामिया। और अल्लाह तबारक व तआला ने हमारा माइंड और ज़की हमको अता फरमाया, दिमाग अता फरमाया। दुनिया के अंदर अनगिनत लोग दिमाग से ओझल हैं, पागल जिनको कहते हैं वो हैं, दीवाने हैं। मिलत अल्लाह का हमें दिमाग से अता फरमा। अल्लाह का शुक्र एहसान है कि हज़ारों करोड़ लोग हाथों से अपाहिज हैं, वो पकड़ नहीं सकते। लिहाजा अल्लाह का शुक्र एहसान है कि उसने हमारे हाथों में ताकत अता फरमाई। हज़ारों लोग करोड़ों ऐसे हैं कि जो पैरों से अपाहिज हैं, जो जा नहीं सकते, चल नहीं सकते, खड़े नहीं हो सकते। अल्लाह का शुक्र एहसान है कि उसने परवरदिगार आलम ने हमें पाँव अता फरमाए, उनमें ताकत अता फरमाई, हमारे पाए सुबात को सलामत रखा। कि अल्लाह तबारक व तआला की नेमत हम शुमार नहीं कर सकते, क्योंकि कैसे अगर एक नेमत के एवज़ में हम पूरी उम्र सजदे में पड़े रहें फिर भी अल्लाह की एक नेमत का शुक्र अदा नहीं हो सकता। अल्लाह कुरान करीम में इरशाद फरमाया, बसा नज़दीक शाकिरीन, अल्लाह शुक्र वालों को पसंद करता है। आज दुनिया के अंदर देखिए, अगर किसी घर में मौता हो जाता है तो लोग, अगर कोई पहली ईद आती तो आए मिलत इस्लामिया के 3 दिन से ज़्यादा शोक मनाना हराम है, लेकिन बीवी जो है जिसका शौहर इंतकाल कर जाए तो वो 4 महीने 10 दिन की तक शोक कर सकती है। लेकिन अवाम जो 3 दिन से ज़्यादा शोक करना जो है हराम है। मिलत इस्लामिया गम की चीज़ का, सैयदना इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखो कि पूरा ख़ानदान, घर वाले, लड़के सब वहाँ करबला मुअल्ला में शहीद हो गए और ख़ुद भी इस्लाम के नाम पे अपने सर को कुर्बान कर दिया। अल्लाह का शुक्र है, देखा कितना बड़ा मामला है। अल्लाह तबारक व तआला हर मुसलमान को सब्र अता फरमाए जिसके यहाँ से इंसान जाता है। लिहाजा वो ईद को आज ऐसा चीज़ है कि जब ईद आती है, जिस घर में तो लोग कपड़े नए नहीं पहनते, बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि ये अल्लाह की दी हुई चीज़ है। लेकिन उम्र भर का शौक़ नहीं, क्योंकि तुम्हें भी जाना पड़ेगा लाजमी। और इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत से सैयद अजब मुहर्रमुल हराम का जब महीना आता है तो बहुत सी जगह लोग ना झाड़ू देते हैं और ना नए कपड़े पहनते हैं, और ये इसी चीज़ ज़मीन में भी सोते हैं और बिस्तर पर ही लेटते हैं। बहुत से लोग ऐसे करते हैं, लेकिन ये सब गलत है। क्यों? सैयदना इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मरे नहीं हैं, ज़िंदा हैं, उनके मौत नहीं हुई है। सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए उन्होंने सर को कुर्बान कर दिया, अपनी रूह को कुर्बान कर दिया। लेकिन वो वला अल्लाह लमा यक़्तुल वला तक़ुलू लमा यक़्तुलू फ़ी सबीलिल्लाह अमवात बल अहया वलाकिन ला तशऊरून। जो लोग खुदा की राह में अपनी जानें दे दें, कत्ल हो जाएं, वो ज़िंदा हैं, मुर्दा नहीं हैं। बल अहया इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून, उन्हें अपने रब के पास से कब्र के अंदर भी रोज़ी रिज़्क़ मिलता है। ऐ मिल्लत इस्लामिया कि जिस घर के अंदर मौता हो जाए तो वो इन चीज़ों को ना करे, क्योंकि 3 दिन से ज़्यादा शोक करना जो है जायज़ नहीं है। और इसी तरीके से औरत के लिए तो चलो ठीक है कि 10 दिन वो 4 महीने 10 दिन का है, उसकी इद्दत है, उसमें वो शोक कर सकती है। लेकिन अवाम के लिए ये हुक्म नहीं है। ऐ मिल्लत इस्लामिया, और यही कि जब मैयत होती है तो गम तो ज़रूर होता है अपने घर से, क्योंकि एक बकरियों का बड़ा रेवड़ हो, उसमें सैकड़ों बकरियां हो, लेकिन जब एक बकरी वहां से बेच दी जाती है, अगर कोई ले जाता है तो सारी बकरियां चीखती चिल्लाती हैं। इसी तरीके से जिस घर के अंदर मौत हो तो उस घर के वाले से पूछो कि उसका बाप जाता है या उसकी माँ जाती है, उसका बीवी जाती है या उसका बेटा जाता है या उसकी बेटी जाती है इस दुनिया से, तो कितना गम होता है। लेकिन इस्लाम ने वो ताकत अता फरमाई है कि हज़रत इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने करबला मुअल्ला में इरशाद फरमाया, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन आपके समय बड़े बेटे थे,
جن سے آج بھی دنیا کے اندر نسل یہ سادات چلی ہے، سید جتنے بھی سب انہی کی نسل سے ہیں۔ سیدنا وہ بھی اپنے بیمار تھے، مہجور تھے، کھڑے ہوتے تھے کپ کپا کے زمین پہ گر جاتے تھے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بیٹا تم زندہ رہو اور تمام مسلمانوں کو یہ بتاؤ، یہ ایک پیغام پہنچا دینا کہ جس گھر میں جوان شیر کا انتقال ہو جائے تو ان کے گھر والوں سے کہنا کہ یہ بھی یاد کر لو حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جوان شیر حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کن آنکھوں سے آپ نے دیکھا ہوگا۔ اور کسی کی بیٹی چلی جائے تو وہ بھی صبر کرے، اور جو بھوک پیاس میں مبتلا ہو، غریبی زیادہ لاچاری مجبوری ہو، وہ حسین کی بھوک کو، حسین کی پیاس کو یاد کر لے، انشاءاللہ اس کو صبر آ جائے گا۔ اے ملت اسلامیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کو صحیح راستہ دکھائے، اور پروردگار عالم صرف اپنا محتاج رکھے مسلمانوں کو، اتنا دے پروردگار عالم کہ نیک مال عطا فرمائے، نیک روزی عطا فرمائے، اتنا دے کہ صرف اپنا محتاج رکھے، کسی دنیا دار کے سامنے ہاتھ پھیلانا نہ پڑے، کسی دنیا دار کا محتاج نہ ہو۔ اللہ تبارک تعالیٰ اپنی رحیم کریم سے مسلمانوں کو اتنی سمجھ اور سوجھ بوجھ دے، اتنی صلاحیت دے۔ اے ملت اسلامیہ، اور آج یہ رمضان شریف کا مہینہ ہے، لہٰذا رمضان شریف کے مہینے میں شور و غل کرنا اور جگہ جگہ بھاگنا دوڑنا پھرنا یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ اللہ کی عبادت کرو، اگر قرآن پاک پڑھی ہوئی ہو تو اللہ کا کلام پڑھو، لہٰذا اللہ تبارک تعالیٰ قرآن کریم میں پڑھو گے تو ایک لفظ کا آپ نیکی کا ثواب عطا فرمایا جائے گا۔ الف لام میم 3 لفظ ہو گئے، 30 نیکیوں کا ثواب مل گیا۔ ایک بار سبحان اللہ کہہ دیا تو 90 نیکیوں کا ثواب مل گیا۔ ایک تسبیح پڑھ لی تو انشاءاللہ تمام نیکیوں کے ڈھیر ہیں۔ لیکن تمامی چیزوں پہ اترانا نہیں، کہ ایک دنیا کے اندر ایسا شخص تھا کہ جس کی بہت زیادہ ڈھیر نیکیاں تھیں، وہ یہ سوچتا تھا کہ اب مجھے جنت میں جانے سے کوئی روک نہیں سکتا، لیکن جب آخری معاملہ ہوگا تو ڈھیر اس کے نیکی کا ہے، اور کہے گا اے پروردگار عالم میری نیکیوں کا کتنا بڑا ڈھیر ہے۔ لہٰذا ایک شخص آئے گا کہ کہے گا کہ اے شخص تو نے مجھے گالی دی تھی، اب مجھے عوض دے۔ اللہ کہے گا بے شک دی تھی، دے نیکی تو اس میں ڈھیر میں سے نیکی کچھ دی جائیں گے۔ ایک آئے گا کہ تو نے مجھے ستایا تھا، دے اس کا عوض، اللہ کہے گا دے، اس ڈھیر میں سے نیکیاں عطا فرما دی جائیں گی۔ ایک کہے گا میرا حق مارا تھا لہٰذا اب دے، تو اللہ کہے گا بے شک اس میں سے نیکیاں اٹھا کر دے دی جائیں گی۔ ایک مزدور آئے گا، کہے گا میں نے محنت کی تھی، تو نے میرے مزدوری نہیں دی تھی اور مجھے گالیاں پھکڑیاں دی تھیں، لہٰذا اللہ کہے گا بے شک دے اس میں سے نیکیاں۔ یہاں تک لوگ آتے جائیں گے، نیکیاں اس میں سے دے دی جائیں گی، اور اس کے بعد اس کے پاس ایک نیکی نہ ملے گی، کیونکہ اللہ کہے گا اب بتا تیرے دل میں کیا ارمان تھا کہ مجھے جنت میں جانے سے کوئی روک نہیں سکتا، لہٰذا اب یہ بتا میں تجھے جنت میں بھیجوں یا جہنم کے اندر۔ اے ملت اسلامیہ، کسی بھی چیز پہ اترانا نہیں، اللہ کو سب معلوم ہے، انکشاف ہے کہ دنیا کے اندر جیسی زندگی گزارے، اللہ خوشحالی کی زندگی دے، اچھا دماغ دے، اچھی سوچ دے پروردگار عالم، سب کو اچھی آنکھیں دے، اچھی زبان دے، بولیں تو نیک بولیں، سوچیں تو نیک سوچیں، اور پکڑیں تو اچھی جگہ پکڑیں، لہذا اور قدم بڑھیں تو اچھی نیک جگہ کے بڑھیں، تو اللہ پروردگار عالم تمام مسلمانوں کو اچھی ہدایت دے اور سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دنیا کے اندر جتنے بھی مومنوں کی اولادیں ہیں سب کو اپنے ماں باپ کی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو اولاد رات دن نماز پڑھتی ہوگی، حج کیا اس نے، عمرے کیے اور میں نے ماتھا کالا کر لیا سجدے کرتے کرتے، ماں باپ کا اگر نافرمانے تو میں لکھ کے دے دوں گا کہ گارنٹی کے ساتھ، حدیث شریف کے اندر بھی موجود ہے، قرآن کریم کے اندر بھی، کہ وبالوالدین احسان ہو، وہ یہ سوچے کہ میں جنت کا حقدار بن گیا، نہیں بلکہ جنت کا نہیں جہنم کا حقدار ہے، کیونکہ ماں باپ کا نافرمان جہنم میں ضرور جائے گا، کتنی عبادت کرے کوئی عبادت اس کی قبول نہیں۔ اللہ تمام مسلمانوں کو ہدایت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین، سب کو شاد رکھے، سب کو خوشی رکھے، آمین یا رب العالمین۔ باخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔